बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजुआ। नाजरीन, यहाँ पे कलम बिकता है, दानिश बिकती है, लफ्ज़ बिकते हैं, इंसाफ बिकता है, जजेस बिकते हैं। बहुत से लोग सहाफ़ी दानिश्वर जो मीर जाफ़र और मीर सादिक की लाइन में खड़े हैं, वो अक्सर ये मशवरा देते हैं टीवी चैनल्स पे, अपने कॉलम्स पे, अपने मीडिया टॉक्स पे कि इमरान खान से कहा था कि डील कर लो, और अगर वो डील कर लेता तो ये सिलसिला, ये नौबत ना आती और ये मुल्क चलता रहता। मेरी समझ से ये बाहर है कि या तो वो डील का लफ्ज़ मतलब नहीं समझते, या फिर वो डील को बहुत कोई आसान चीज़, मतलब कोई इस तरह से लेते हैं कि ये डील करना बहुत अच्छी बात है। डील अगर ज़ातियात की हद तक ली जा सके तो ठीक है। डील अगर आप अपने पर्सनल ज़िंदगी में किसी से कंप्रोमाइज़ करते हैं, सौदा करते हैं, तो ठीक है। डील का मतलब सौदा है, और डील मुल्क के अंदर कभी भी रूल ऑफ लॉ से डील नहीं की जाती। मुल्क में खुद मुख्तारी के हवाले से डील नहीं की जाती। मुल्क की सॉवरेंटी के साथ डील नहीं की जाती। मुल्क के अंदर जो रूल ऑफ लॉ होता है उसकी डील नहीं की जाती। मुल्क में इंसानी हुकूक की बात हो, उसमें डील नहीं की जाती। मुल्क के अंदर तमाम इदारे अपनी अपनी जगह पे काम करते रहें, इस पे अगर बात करें तो ये डील नहीं की जाती। ये जंग होती है, ये कानून होता है, ये लड़ा भी जाता है और इसी से मुल्क चलते हैं। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ कुछ ऐसे मौजूद हैं लोग जो ये कहते हैं कि डील होनी चाहिए। सोहेल वड़ाज जैसे हो गए, अंसार अब्बासी हो गए, जावेद चौधरी हो गए, मंसूर खान हो गए, गरीदा जैसी टाउट हो गई, या फ़िज़ा खान हो गई, और इस तरह से बेशुमार ऐसे साफ़ी हैं जो सारी उम्र अपने कलम को बेचते रहे, अपने लफ्ज़ों को बेचते रहे, अपनी दानिश को बेचते रहे, और मुल्क का इस हद तक लेके आ गए कि यहाँ पे लाकानूनियत ही लाकानूनियत है। शायद कि इनकी नज़र में डील होती होगी, क्योंकि जो शख्स कलम बेच सकता है, लफ्ज़ बेच सकता है, दानिश बेच सकता है, अपनी सोच बेच सकता है, उसके लिए डील कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। लेकिन जो शख्स सारी ज़िंदगी रूल ऑफ लॉ पे हो, मेरिट पे हो, हक पे हो, सच पे हो, उसके लिए डील करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि मेरिट के अंदर, रूल ऑफ लॉ के अंदर डील नहीं होती। माजी में 70 सालों से हमारी सियासत डील पे चलती रही, हमारे अदलिया डील पे चलती रही, हमारे ब्यूरोक्रेसी डील पे चलते रहे। इस दफ़ा तू खा ले, अगली दफ़ा मैं खा लूँगा, इतना तू ले ले, इतना मैं ले लेता हूँ, आइंदा तू इतना मुझे दे देना, इतना मैं तुझे दे दूँगा, ये डील है। लेकिन यहाँ पे अफसोस है कि सब कुछ जो जानबूझकर इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया जाता है, उसका कोई जवाब नहीं। जमशेद दस्ती की कल जो वीडियो वायरल हुई, जिस पे उसके घर वालों को, उसकी बीवी को बरा ना करके उनके ऊपर तशद्दद किया गया, उन्हें हरासा किया गया, बहुत से ऐसे टाउट साफ़ी उसमें, यही अंसार अब्बासी, यही वड़ाइच, यही जेदा, यही मंसूरा, यही बाकी दीगर, ये कहते हैं कि पुलिस गई नहीं है। हो सकता है कि कोई शख्स अपने आप को मशहूर करने के लिए या अपने नंबर बनाने के लिए ऐसा करता हो। ये असल में यही प्रोपेगेंडा होता है, और यही मीर जाफ़र और मीर सादिक का काम होता है कि काम को ख़राब करना, हालात को बिगाड़ना, और उनकी जो असल सूरत है, शक्ल है, उसको बिगाड़ कर पेश करना। तीसरे हमारे जनाब मुहज़्ज़ब अनवारुल हक काकड़ साहब फिर एक दफ़ा तलबा से, आवाम से मीडिया में बात करते हैं, और बड़ी हैरत होती है। बात करते हुए ये कहते हैं कि बलोचियों को ये जो इस्लामाबाद के अंदर धरना है, इसमें ये खिलवाड़ किया जा रहा है, ये बलोची राइट पे नहीं है, जो इनके अगवा हुए हैं वो दहशतगर्द हैं, उन्होंने मुल्क का सत्यानाश किया है, या वो मुल्क के सलामती के ख़िलाफ़ इनके जो प्यारे, किसी का बाप, किसी का बेटा, किसी के शोहर मुलव्वस है। तो काकड़ साहब, आप इतने दानिश्वर बनते हैं, तो आपके जहन में ये सवाल नहीं आता कि अगर वो दहशतगर्द हैं तो अदालतों में पेश कर दें,
اگر وہ کسی منفی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں تو عدالتوں میں پیش کر دیں۔ کیا آپ کے ذہن میں یہ سوال نہیں آتا کہ ان کے روابط اگر کسی راہ سے کسی دوسرے ملک کی ایجنسی سے ہیں تو آپ انہیں عدالتوں میں ثبوت کے ساتھ پیش کر دیں، وہاں سزا دے دیں۔ کاکڑ صاحب، آپ کو اس سوال کا جواب کیا نہیں آپ کے ذہن میں آیا کہ عدالتیں کس لیے بنی ہوئی ہیں؟ اس لیے بنی ہوئی ہیں اگر اغوائی کرنا ہے، مارنا ہی ہے، کل ہی کرنا ہے تو پھر عدالتوں کی چھٹی کروا دیں کاکڑ صاحب، پھر جو جس پہ شک گزرے اسے اٹھائیں اور گولی مار دیں، اسے اٹھائیں اور معذور کر دیں۔ آپ کی دانش پہ بھی سلام۔ اور اس ملک کا جو نظام ہے وہ قاضی صاحب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیا جواب دیں گے۔ قاضی صاحب نے آج بہت بڑا انصاف کیا، عمران ریاض کی بات کی ان کے وکیل نے، تو قاضی صاحب کہتے ہیں جی کہ عمران ریاض کون ہے؟ چلے مان لیتے ہیں آپ عمران ریاض کو نہیں جانتے، آپ کہتے ہیں جی کہ اس میں وہ جو اسد طور ہے اس کا کیوں نہیں نام لیا گیا، دوسرا جو آپ نے متی اللہ جان کا کیوں نہیں نام لیا؟ قاضی صاحب بات وہی ہماری لوکل زبان میں کہتے ہیں کہ چھوڑو بھینس کے نیچے تو جا کے نکلتا ہے کٹے کے نیچے سے، یا سوال چنا جواب گنا۔ آپ اتنے بڑے منصب پہ فائز ہیں، آپ قاضی ہیں، آپ جج ہیں، آپ چیف جسٹس ہیں، کیا جواب دے رہے ہیں کہ عمران ریاض کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہ وہ کون ہے، اور اسد طور اور متی اللہ جان ان کی بات کیوں نہیں کی؟ چلیں آپ سچ کہتے ہیں، آپ کے آگے کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ سمجھ ہمیں آ رہی ہے کہ یہ بات کیا ہو رہی ہے، یہ انصاف کیسا ہے۔ یہ قاضی صاحب، یہ جو جج ہیں، یہ جو چیف جسٹس ہیں، اللہ تعالیٰ نے اگر ان کو یہ منصب دیا ہے تو پھر ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ بات سچ ہے کہ اس ملک کے اندر جو کھلواڑ، اس ملک کے اندر جو تباہی اور بربادی ہو رہی ہے، اس کے ذمہ دار یہ صحافی بھی ہیں، یہ قاضی بھی ہیں، یہ ججز بھی ہیں، یہ عدلیہ بھی ہیں، یہ بیوروکریٹس بھی ہے۔ لیکن ہمیں اس سے آنے والا وقت بتائے گا کہ کیا قدرت کس طرح سے اپنا ریئیکٹ کرتی ہے۔ سہیل وڑائے صاحب، آپ نے تو قاضی عیسیٰ فائز صاحب، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایک قبر سے کسی مردہ جج کا خط لکھ کر تو انہیں خوف دلایا، انہیں ڈرایا کہ جی وہ جج یہ لکھتا ہے کہ کہتا ہے کہ جی میں نے بھی یہ کیا تھا، میں نے بھی ایسا کیا تھا، تو آپ ایسا کریں گے تو آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوگا۔ سہیل وڑائے صاحب، یہ فنکاری ہمیں بھی آتی ہے، ہم بھی چاہیں تو ہم کسی فرشتے کے نام سے خط قاضی صاحب کو لکھ دیتے ہیں کہ فرشتہ لکھتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، آپ کو ہم نے دنیا میں قاضی بنا کر بھیجا، جج بنا کر بھیجا، خدا کی بعد دوسری کرسی آپ کی ہے جس پہ آپ انصاف کرتے ہو۔ قاضی صاحب، ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اگر آپ وہاں پہ آپ نے یہ فیصلے کیے تو اس کے بدلے میں ہم نے آپ کے لیے یہ جہنم کے گڑھے کھود کے رکھے ہیں۔ اگر آپ نے وہاں انصاف کیا، آپ نے اپنے عہدے کے ساتھ انصاف کیا، اپنے عوام اور لوگوں کے ساتھ انصاف کیا، تو ہم آپ کے لیے یہ جہنت کا جو اعلیٰ درجہ ہے وہ ہم نے رکھا ہوا ہے۔ اور فرشتہ قاضی صاحب کو یہ لکھتا ہے کہ قاضی صاحب، یہ دنیا جو 4 دن کی ہے یہ ایک مسافر خانہ ہے، یہ گزرگاہ ہے۔ قاضی صاحب، آپ یہاں سے گزرتے جائیں گے، آگے آپ جس طرف آئیں گے وہ ہمیشہ کا راستہ ہے، اور اس ہمیشہ کی منزل، ہمیشہ کی زندگی میں آپ نے ساری زندگی رہنا ہے، بہت لمبے عرصے تک رہنا ہے۔ اور وہ فرشتہ قاضی صاحب کو لکھتا ہے، قاضی صاحب آپ کے ہاتھ میں ہے فیصلہ، آپ عارضی چند لمحوں کے لیے اپنی ہمیشہ کی زندگی خراب کریں گے یا اپنی چند لمحوں کی زندگی کے لیے ہمیشہ والی زندگی کو بہتر اور خوبصورت بنائیں گے۔ سہیل وڑائے صاحب، ایسا ہم بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ آپ جیسے اگر اس ملک کے اندر صحافی ہیں، قاضی صاحب جیسے ججز ہیں، کاکڑ صاحب جیسے اس ملک کے حکمران ہیں، اور باقی آئی جی ڈی آئی جی جیسے اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ اور بیوروکریسی ہے، تو اس ملک پہ دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنا خصوصی کرم کرے، رحم کرے، باقی آپ سے امیدیں نہیں ہیں۔ اقبال جن جو کہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔